वइज़ा अज़लम अलैहिम, जब इनके ऊपर अंधेरा कर दिया जाता है, कामू, तो ये खड़े हो जाते हैं, फिर चलते नहीं हैं, फिर उसको मानते नहीं हैं, बस फिर छोड़ देते हैं। फिर उस आयत के अंदर लड़ाई शुरू हो जाती है, नहीं इसका ये माना नहीं है, फलान शेख ने ये लिखा है, फलान ने ये, जो चीज इनके खिलाफ होती है उसमें ये रुक जाते हैं, उसमें आपके साथ नहीं चलेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं वलौ शा अल्लाह, अगर अल्लाह चाहे, अगर अल्लाह चाहता, लज़हबा बिसमइहिम, तो ले जाता इनके कानों के सुनवाई को, व अबसारिहिम, और इनकी आंखों की बीनाई को। अगर अल्लाह चाहे, ये तुम जो कुछ करते हो आंखें बंद करके तकलीफ से खुद को बचाने की कोशिश करते हो, आंखों में उंगलियां डालकर तुम हक की आवाज को दबाना चाहते हो। अल्लाह फरमाते हैं तुम्हें मालूम नहीं है मुझे इतनी ताकत है, अगर मैं चाहूं तो तुम्हारे इस कानों की ताकत ही को उड़ा दूं और तुम्हारे आंखों की बिनाई ही को उड़ा दूं, फिर तुम्हें आंखें बंद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर तुम्हें कान में उंगलियां रखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, फिर मैं तुम्हें ऐसा बहरा और ऐसा अंधा कर दूंगा कि तुम सुन भी नहीं पाओगे और तुम देख भी नहीं पाओगे। अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखने वाले हैं। अल्लाह कर सकते हैं जो तुम ये झूठा तौहीद लोगों को सुनाते हो, ये झूठी तौहीद, ये तुम्हारी वो झूठी तौहीद, तुम्हारी वो झूठी दावत जो तुम्हारे अपने उस्तादों के सामने झुकने से नहीं टूटती, जो तुम्हारे अपनी जमात के अंदर झूठ बोलने से नहीं टूटती, जो हक अपने लोगों के सामने न बोलने से नहीं टूटती। अल्लाह फरमाते हैं मैं ये सारी चीजें जानता हूं, सब कुछ को उड़ा दूंगा। लिहाजा अल्लाह ताला ने इन दोनों मिसालों के अंदर मुसलमानों समझने की बात है। उर्दू में मैंने दर्स इसलिए शुरू किया कि पठानों को मैंने बहुत सारे हकायक सुनाए, बस अल्हम्दुलिल्लाह जिनको अल्लाह ताला ने तौहीद और अकीदा नसीब करना था अल्लाह ताला ने उनको नसीब कर दिया। मजीद भी जिनको अल्लाह ताला हकीकी तौहीद की तरफ, कुरान की तरफ लाएंगे तो इंशाअल्लाह हम उनको खुशामदेद कहते हैं, लेकिन उर्दू बोलने वालों के लिए ज़रूरी है। लिहाजा ये दो मिसालें समझने की कोशिश करो। ये जो तकरीबन चंद आयात के अंदर मैंने जो कुछ कहा, अल्लाह फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान ला करके लोगों को रोशनी लाए, मगर जो लोग इस कुरान की कदर नहीं करते हैं तो अल्लाह उनसे रोशनी उठा लेते हैं और वो गूंगे, बहरे और अंधे रह जाते हैं। लिहाजा आज का मुसलमान कुरान की कदर नहीं करता, न मौलवी करता है न दाई। देखो जो लोग कुरान पढ़ाने वाले हैं वो भी दुनिया के लिए पढ़ाते हैं, मेरे शागिर्द ज्यादा हो जाएं, मेरे मानने वाले ज्यादा हो जाएं, मुझे शेख कहने वाले ज्यादा हो जाएं, मुझसे बैत करने वाले ज्यादा हो जाएं, मेरी बात ज्यादा लोग मान लें, मुझे लोग तोहफे तहाइफ भेजें, मुझे लोग कैमरे भेजें, मुझे लोग मोबाइल भेजें, मुझे लोग पैसे भेजें, इस नीयत से पढ़ाते हैं। यही वजह है कि जो इनकी जमातें हैं, इनकी जो तंजीमें हैं, अपने तंजीम के अंदर अपने बड़े को एक हर्फ भी उनके खिलाफ नहीं बोलते, इसलिए कि समझते हैं कि हम सारे मिलकर इकट्ठे होकर हम चोर हैं। हमारी चोरी तब कामयाब होगी जब हम इकट्ठे होंगे। एक अमीर के तहत हम दुनिया को लूट रहे हैं, एक अमीर के तहत हम दुनिया को अंधा बना रहे हैं, दुनिया की इज्जतें लूट रहे हैं। अगर हमने इस अमीर को, अगर अपने महल्ले की अमीर को, तंजीम की अमीर को, अपने शेख को हमने हक बात कही कि तुम ये झूठ क्यों बोलते हो, तुमने फलान जगह सच क्यों नहीं कहा, ये तुम्हारे सामने लोग क्यों झुकते हैं, तो ये हमें रांदा दरगाह कर देंगे और जिन लोगों को हम इनकी मदद से लूट रहे हैं फिर हम उनको लूट नहीं सकेंगे। लिहाजा अपने पीरों और अपने अमीरों और अपने बड़ों की कदर सिर्फ इसलिए करते हैं
کہ ان کو پتہ ہے کہ ہم جب تک ملے ہوئے ہوں گے تو ہم لوگوں کو لوٹ سکیں گے، ہم لوگوں کی عزتیں لوٹ سکیں گے، ہم ان کے مالوں پر ڈاکہ ڈال سکیں گے۔ لیکن اگر اس نے اعلان کیا کہ اس کو ہم نے تنظیم سے نکالا، یہ تو توحید سے نکل گیا، یہ تو ہماری جماعت سے نکل گیا، یہ تو کافر ہے، اس نے مجھے مرتد کہا، اس نے مجھے گمراہ کہا، تو اس کے چترے کی نیچے میں لوگوں کے جو جیبیں کاٹ رہا ہوں وہ پھر میں کاٹ نہیں سکوں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس مثال کے اندر یہی بتایا کہ جب قرآن کی قدر نہیں ہوتی تو قرآن کی روشنی اللہ لوگوں سے اٹھا لیتے ہیں، تو پھر وہ اپنے تنظیم میں، قرآن کی دعوت میں، قرآن کی دروس میں بیٹھ کر بھی حاسد ہوں گے، جھوٹے ہوں گے، بغض رکھنے والے ہوں گے، ملاوٹ کرنے والے ہوں گے، گالیاں دینے والے ہوں گے، غیبتوں کرنے والے ہوں گے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ نے ان سے روشنی اٹھائی ہے، باوجود اس کے قرآن اس کے ہاتھ میں ہے، صبح شام پڑھاتا ہے اور پڑھتا ہے، اس درس میں نے فلان سی بھی ترجمہ کیا، میں نے فلان سی بھی تفسیر کی، میں نے فلان سی بھی تفسیر کی، مگر آپ ان کے ساتھ 15 منٹ گفتگو کریں، آپ کو پتہ چلے گا کہ جھوٹ یہ بولتا ہے، جانبداری یہ کرتا ہے، بغض اس کے اندر ہے، حسد اس کے اندر ہے، شرک اپنے پیر کے سامنے جھکنے کا شرک، اپنے پیر کے سامنے خاموشی کا شرک، اپنے استاد کے سامنے حق نہ بولنے کا شرک اس کے اندر بھرا ہوا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں ان کی روشنی کو اللہ نے اٹھایا ہے، اور یہ کبھی واپس دین کی طرف، اس قرآن کی طرف نہیں لوٹ سکتے، یہ ہمیشہ اس قرآن سے بیزار رہیں گے۔ قرآن کا علم اللہ ان کو نصیب نہیں کرے گا، قرآن پر عمل اللہ ان کو نصیب نہیں کرے گا۔ آپ باہر ملک میں جائیں، یورپ میں دیکھیں، یورپ والوں کو اللہ نے سچائی نصیب کی ہے، اللہ نے ان کو عدل و انصاف نصیب کیا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بغض اور حسد سے خالی کیا ہے، اس لیے کہ وہ کم از کم منافق نہیں ہیں، وہ شاید پکے کافر ہوں لیکن انہوں نے قرآن سے یہ اچھی چیزیں سیکھ لی ہیں۔ ان کو اللہ تعالیٰ نے ہماری سچائی، ہماری قرآن میں نازل شدہ سچائی کی وجہ سے ان کی بادشاہیاں جنت بنی ہوئی ہیں، ہمارے قرآن کے بھیجے اور بتائے گئے اخلاق سے ان کے ملک جنت کا نظارہ پیش کر رہے ہیں۔ لیکن ہمارے اپنے مدرسے، ہمارے اپنی تنظیمیں، ہماری اپنی دروس جھوٹ سے خالی نہیں، شرک سے خالی نہیں، بدعت سے خالی نہیں، غلامی سے خالی نہیں، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی نور کو ان لوگوں سے اٹھا لیا ہے۔ مسلمانوں، اس نور کی قدر کرو، اس قرآن کے نور کو سینے سے لگاؤ، مولیوں کے پیچھے مت جاؤ، قرآن سیکھو، کسی سے بھی سیکھو، ہندو سے بھی سیکھ سکتے ہو، مسلمان سے بھی سیکھ سکتے ہو، قرآن کا صرف ترجمہ ضروری ہے، خود اس پہ غور کرو، تدبر کرو، اللہ نے حکم فرمایا ہے افلا یتدبرون القرآن۔